बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी अक्टूबर 2024 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को लाजमी पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। वीडियोस को लाइक एंड शेयर भी करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास भी हम तक पहुंचाते रहें, ये हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करता है। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के 10वें स्टार कैप्रिकॉन की। कैप्रिकॉन के लिए ये इंतहाई शानदार, साजगार और मददगार जो है वो महीना हो सकता है। सितारों की पोजीशन माली मामलात को बेहतर कर रही है। इस वक्त इनके अपने असूलों के ऊपर काम करना है, इनको अपने काम पे मुकम्मल जो है वो ध्यान रखना है। क्रिएटिविटी को हाथ से जाने नहीं देना, ज़िंदगी में इनोवेशंस को लेके आए। सफ़र इनके लिए काफ़ी हद तक बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त इनके कारोबार और नौकरी में दोनों में फ़ायदे होंगे। तालीम के हवाले से बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स आने के चांसेस हैं। मुख्तलिफ स्टूडेंट्स के सफ़र के लिए भी, जैसे मैंने अर्ज़ किया, बहुत बेहतर है। मोहब्बत के हवाले से ये महीना बड़ा साजगार है। वीनस, जुपिटर और मार्स की जो पोजीशंस हैं वो मोहब्बत के ताल्लुकात को बेहतर बना रही हैं। थोड़ी बहुत जो है उतार चढ़ाव ज़रूर है, लेकिन ऐसा नहीं है। ओवरऑल फैमिली के लिए भी महीना खुशियों भरा है और बच्चों के हवाले से भी अच्छी खबरें आ सकती हैं। कुछ एक दो मसाइल जो हैं वो हो सकते हैं, बच्चों का ध्यान रखना ज़रूरी है। एक एक करके इन सब चीज़ों के ऊपर बात करते हैं जी। पहले बात करेंगे करियर एंड फाइनेंस की। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि सितारों की पोजीशंस माली हालात को बहुत बेहतर कर रही हैं। स्टॉक एक्सचेंज, फॉरेक्स, कमोडिटीज़, इसके अलावा फ्यूचर्स और गैम्बलिंग। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ। स्टॉक एक्सचेंज, फॉरेक्स में कमोडिटीज़, फ्यूचर्स दोनों, और गैम्बलिंग, इससे ज़रा अवॉइड कर लें, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं ये बहुत ज़्यादा डाउनफॉल की तरफ ले जा सकती हैं। इस वक्त गैम्बलिंग से तो बिल्कुल परहेज़ कर लें। इस वक्त जो है वो स्टॉक एक्सचेंज में भी इन्वेस्ट करते हुए ज़रा बहुत ध्यान से इन्वेस्ट कीजिएगा। बाकी ओवरऑल चीज़ें ठीक हैं जी। आला अफसरान के साथ आपके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। नौकरी और कारोबार दोनों में आपका लहजा बहुत मैटर करेगा। अपने लहजे को बिल्कुल नरम रखिएगा और अच्छा टाइम है। सरमायाकारी के हवाले से, नया प्रोजेक्ट शुरू करने के हवाले से थोड़ी सी एहतियात ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त आप के अंदर जो कंडीशंस बनी हुई हैं, आप लोगों के ऊपर ट्रस्ट बहुत ज़्यादा करें। तो जब आप लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं तो फिर प्रॉब्लम्स होती हैं। इस वक्त आपने एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं की तो फिर परेशानी बढ़ सकती है। अदरवाइज़ नथिंग टू वरी अबाउट। इस वक्त जो है ना वो गैर कानूनी ज़राए आमदन भी आ सकते हैं। नेगेटिव ज़राए से दौलत भी आ सकती है। दौलत तो आ जाएगी, लेकिन उसके नताइज आने वाले वक्त में तबाहकुन हो सकते हैं। इस वक्त आपके अपने ऑफिसर्स के साथ अगर नेगेटिविटी की तरफ आप गए तो आपके ऑफिसर्स के साथ, आपके सबॉर्डिनेट के साथ, आपके कोवर्कर्स के साथ फिर उस पैसे के हवाले से झगड़े के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इस वक्त थोड़ा सा आप अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी हो सकता है आपके अंदर के, लेकिन उसमें अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को अपने ऊपर तारी मत होने दीजिएगा। आप स्ट्रॉन्ग हैं, आप स्ट्रॉन्ग रहेंगे, क्योंकि इस वक्त अगर आप ओवर रिएक्टिव हो गए तो आप अपने रिश्तों को अपने से दूर कर लेंगे, जो कि आपके लिए नुकसान का बायस बनेगा। आगे हम बात कर लें जो है वो ट्रैवल की। तो ट्रैवल के हवाले से ये बहुत अच्छा महीना है। बिज़नेस, नौकरी के हवाले से सफ़र बहुत कामयाब हैं। फैमिली ट्रिप्स, लेयर ट्रिप्स जो हैं वो आपके लिए बहुत अच्छे हैं। इस वक्त कारोबार की निस्बत ज़्यादा जो है ना आपके अंदर एनर्जी आएगी फैमिली ट्रिप से, यानी लेयर ट्रिप से, रिलीजियस ट्रैवल से बहुत ज़्यादा होंगी। इमिग्रेशन में जो है वो थोड़ी सी डिलेज आ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल कामयाबियाँ मिलेंगी। लव मैरिजेस, रिलेशनशिप की बात कर लें तो वीनस, मर्करी और जुपिटर ये ख़ास तौर के ऊपर, और इसमें एक जो है एक कंजक्शन मार्स के साथ भी बन रही है। तो इनकी जो है ना वो चीज़ें मोहब्बत के ताल्लुकात को बहुत बेहतर हो सकती हैं। लव मैरिजेस की तरफ जो है ना आपका रुझान ज़्यादा हो जाएगा। अज़दवाजी ज़िंदगी में बहरहाल बेहतरी आएगी और ताल्लुकात बड़े डीप और बड़े अच्छे होते जाएंगे। इस वक्त आपके इन लॉज़ की तरफ से थोड़ा सा दबाव ज़रूर सामने आ सकता है, लेकिन वो कोई इतना बड़ा नहीं होगा। उसको ईजीली अगर आपने टैकल कर लिया तो बहुत कामयाब होंगे। तनाज़ात से इस वक्त दूर रहें, माहौल को खुशगवार रखें।
اور اپنی فیملی اور اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں. فیملی کے حوالے سے بھی یہ مہینہ خوشیوں سے بھرا ہوا ہے. گھر میں کوئی ایسی کوئی پارٹی یا کوئی ایسا کوئی گیدرنگ ہو سکتی ہے جو آپ کو آپ کے رشتوں کے قریب لے جائے. اس وقت بہت بڑھتے ہوئے اخراجات جو ہے ان کا بھی دھیان کریں, اور کسی بڑی پارٹی جیسے میں نے چانسز ہیں اس میں کوئی بڑا خرچہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے جو بعد میں آپ کو پریشان کرے گا. فوری طور کے اوپر جو ہے وہ تھوڑا احتیاط کیجئے. اس وقت بہت اچھی تدابیر, بہتر منصوبہ بندی اور جو ہے وہ بہت اچھا لہجہ آپ کے جو ہے وہ کامیابی کی ضمانت ہے. ایسے حالات میں تھوڑا سا بچوں کے اوپر دباؤ آ سکتا ہے. ایسی صورت میں تھوڑا سا بچوں کی ضروریات کو شاید اگر آپ نگلیکٹ کریں یا ادھر ادھر خرچہ کریں تو بچوں کی طرف سے نظم و ضبط جو ہے نا وہ درم برم ہونے کے چانسز ہیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے اور آپ کے بچوں کے درمیان تھوڑی سی تلخی بڑھ جائے, خاص طور پہ اگر آپ کے بچے ٹین ایجرز ہیں تو آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی, اور ہو سکتا ہے کہ بچوں کی طرف سے کوئی منفی چیزیں آپ کے سامنے آئیں. اس لیے بہت احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ بڑھیے گا. اور اس وقت خاص طور پہ اگر آپ کے بچے اسٹوڈنٹس ہیں تو ان میں ویسے تو ترقی کے چانسز بہت زیادہ ہیں, لیکن یہ ہے کہ تھوڑی سی ایک اور چیز ان کے اندر میچیورٹی بھی آ رہی ہے. اور اسٹوڈنٹس میں جو ہے نا وہ اچھے برے کی تمیز, میچیورٹی یہ بہت بہتر ہو رہا ہے. خاص طور پہ کمپٹیٹیو ایگزام کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ترقی کے بہت زیادہ چانسز ہیں, کامیابی کے چانسز ہیں. ٹیکنیکل ایجوکیشن کے اسٹوڈنٹس جو ہے ان کے لیے بہت ہی اچھا ٹائم ہے, بہت بہترین کارکردگی. انٹرنشپس جو ہیں وہ جابز, یعنی وہ اسٹوڈنٹس جو پڑھائی کے ساتھ یا پڑھائی ختم کرنے کے بعد کوئی جابز یا کیریئر شروع کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت کامیابی ہے. خاص طور پہ ہوٹل مینجمنٹ, میڈیسن, فارمیسی, سرجری, ان میں طلبہ کو بہت بڑی بڑی کامیابیاں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کافی بہتر ہے. اس وقت وہ لوگ کہ جن کو سائنس سے, ENT سے ریلیٹڈ کوئی مسائل ہیں ان کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس وقت جن لوگوں کو کوئی نزلہ, زکام, بلغم وغیرہ کی مشکل پریشانی تھی وہ مستقل پریشانی اب ختم ہونے کی طرف آ جائے گی. اس مہینے میں کم از کم 4 سے 5 سٹارز ایسے ہیں جن کو دانتوں اور مسوڑوں کی بیماری ہو سکتی ہے, ان میں سے کیپریکون بھی ایک ہے. اس وقت اپنی صحت کا, ہائیجین کا خیال رکھیں, اور خاص طور پہ اپنی جو ہے نا وہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں, کیونکہ اس وقت آپ کی صفائی ستھرائی کی وجہ سے آپ کو کوئی ایسے وائرس کا اٹیک ہو سکتا ہے. اگر آپ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ صاف نہیں رکھیں گے, پراپرلی نہائیں گے نہیں, تو کوئی نہ کوئی وائرل اٹیک ہو سکتا ہے جو آپ کو پریشانی کی طرف لے جائے گا. لیکن اوورآل آپ کی چیزیں بہرحال اچھی طرف جا رہی ہیں اور اللہ بہترین ہی کرے گا. اب اگر ہم بات کر لیں ان کے لکی جیم کی, تو لکی جیم ان کے لیے جو اس مہینے میں بنتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ ہے زرد عقیق. وہ پہن لیں. صدقہ ان کے لیے جو ہے وہ سب سے اچھا جو بنے گا وہ بنے گا بلیک کلر کے کپڑے کا یا پھر دودھ کا. لکی کلر اس مہینے میں جو ہے وہ آپ کے لیے ریڈ کی ٹون بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لکی نمبرز آپ کے لیے اس مہینے میں جو ہے وہ 2 بہت زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لکی ڈے آپ کے لیے جمعہ اس مہینے میں بہت اچھا رہے گا. سورت آف دا منتھ کی بات کر لیں تو سورہ مزمل جو ہے اس کے امپیکٹ آپ کے اوپر بہت مضبوط آئیں گے. سورہ مزمل جو ہے وہ تلاوت کرتے رہیں, اور سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرانہ جتنی محبت, عقیدت, پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں. انشاءاللہ اللہ آپ کو جو ہے وہ کامیابیاں دے گا. ناظرین, یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں, جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں کے اوپر بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی. تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں, ہم آپ کو یقیناً کیٹر کریں گے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے, صحت سلامتی دے, ہمیشہ خوش رہیں, مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.